अस्सलाम वालेकुम। तो व्यूअर्स, आज मैं आपके लिए गर्मियों के लिए बड़ी ही लाजवाब रेसिपी लेकर आई हूँ। अक्सर ऐसा होता है कि गर्मियों में हमारा दिल चाहता है कि कुछ लाइट और मज़ेदार सा खाना खाने को मिले, जिसमें ना तो बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले हों, ना वो बहुत तीखे हों। अगर आपका भी दिल चाह रहा है कि कुछ मज़ेदार सा खाने को मिल जाए शदीद गर्मी के इस मौसम में, तो अभी दोपहर में आप भी बनाएं ये बहुत ही मज़ेदार और लाजवाब से हरे मसाले वाले दही बड़े। तो चलिए हम रेसिपी देख लेते हैं कि ये मज़ेदार से दही बड़े हम किस तरह से बनाकर तैयार करेंगे, और इनको 1 महीने तक स्टोर करने का तरीका भी मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हम एक सॉस तैयार करेंगे। उसके लिए मैंने 4 लिए हैं लहसुन के जवे, गोल मिर्चें ली हैं 7 से 8 अदद, और अब इसके अंदर 1 टेबल स्पून साबुत सफ़ेद ज़ीरा ऐड करूँगी। साथ नमक डाल दूँगी हाफ़ टी स्पून। इन तमाम चीज़ों को एक मिक्सी जार में डाल के आधा कप पानी डाल के इनको ब्लेंड करके हम एक चटनी तैयार कर लेंगे। यहाँ पे ये मज़ेदार सी सॉस हमारी बनके तैयार हो गई है। सबसे पहले आपने इसको रेडी कर लेना है, क्योंकि दही फुल्की की रेसिपी में इसको हम इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए जी, अब अगला स्टेप देख लेते हैं। अगले स्टेप में मैंने बेसन लिया है 1 कप। बेसन को आपने हमेशा जब भी दही फुल्की या दही बड़े बनाने हैं छान कर लेना है। छान कर लेने से एक तो बेसन की सफाई हो जाती है, दूसरा ये होता है कि इसके अंदर एयर आ जाती है, जिससे बहुत ही फ्लफ़ी हमारी दही फुल्कियाँ बन के तैयार होती हैं। तो बेसन आपने अच्छी क्वालिटी का इस्तेमाल करना है। बेसन का जायका जितना अच्छा होगा उतनी ही मज़ेदार आपकी दही फुल्कियाँ बन के तैयार होंगी। तो यहाँ पे 1 कप बेसन को मैंने छान लिया था। अब इसके अंदर मैं नमक डाल दूँगी हाफ़ टी स्पून, बेकिंग सोडा डाल दूँगी 1/4 टीस्पून। अच्छा, बेकिंग पाउडर नहीं बल्कि बेकिंग सोडा, जिसे मीठा सोडा भी कहते हैं, मैं वो ऐड कर रही हूँ 1/4 टीस्पून। साबुत सफ़ेद ज़ीरा डाल दूँगी हाफ़ टी स्पून। और अब इसके अंदर मैंने 1 टेबल स्पून ली है बिल्कुल बारीक चॉप करके प्याज को आप ग्रेट करके ले लें या फिर चॉप करके ले लें। 1 टेबल स्पून मैंने प्याज ऐड कर दी है। प्याज को ज़रूर ऐड कीजिएगा, इससे बहुत ज़बरदस्त फ्लेवर आता है दही फुल्की का। अब इसके अंदर जो हमने ऊपर चटनी तैयार की थी, इसमें से 2 टेबल स्पून भर के आपने डाल देना है चटनी वाला मटीरियल। अच्छी तरह से इन तमाम चीज़ों को मिक्स कर लेना है, और अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए आपने बिल्कुल एक स्मूथ सा बैटर रेडी करना है। मैंने यहाँ पे तकरीबन कह लें आधा कप पानी और आधे कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी मैंने डाला था, और ये स्मूथ सा बैटर रेडी हो गया था। बैटर की कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए कि बहुत ज़्यादा रनी ना हो, ना बहुत ज़्यादा थिक हो। अच्छा, अब यहाँ पे आप मेरे हाथों की तरफ देखते जाएं और गौर से मेरी बात सुनते जाएं कि यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी ऐड किया है। तकरीबन आधे कप से मैंने थोड़ा ज़्यादा ही पानी ऐड किया था, और तेज़ी से आपने हैंड विस्कर को घुमाते जाना है और पानी ऐड करते जाना है। किसी एक डायरेक्शन में इसको तेज़ी से घुमाते जाइएगा, यानी आपने इसे अच्छी तरह से फेंटना है। एकदम से बहुत ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना, बल्कि थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते जाना है, और बिल्कुल एक मुनासिब सी कंसिस्टेंसी आने तक ना आपने इसको अच्छे से बीट कर लेना है। मैं अभी आपको इसकी फ़ाइनल कंसिस्टेंसी दिखा देती हूँ, जो बिल्कुल नॉर्मल होगी। तो ये इसका की पॉइंट है, कह लें कि बस आपने इसे अच्छी तरह से फेंटना है 3 से 4 मिनट। जितना अच्छे से आप फेंटेंगे उतनी इसके अंदर एयर आएगी, और उतनी ही फ्लफ़ी और जालीदार सॉफ्ट स्पंची आपकी फुल्कियाँ बनके तैयार होंगी। तो बस ये वो स्टेप है जहाँ पे बहुत से लोग गलती कर जाते हैं कि इसको फेंटते नहीं हैं, बस मिक्स करते हैं और फुल्कियाँ बनानी शुरू कर देते हैं। तो उससे फिर क्या होता है, फुल्कियों के अंदर गुठली रह जाती है। तो बस आपने इसे हैंड विस्कर के साथ अच्छी तरह से फेंट लेना है 2 से 3 मिनट। और अब आपको मैं इसकी फ़ाइनल कंसिस्टेंसी चेक करवा दूँ, तो ये देखिए जी, इतना इसको गाढ़ा होना चाहिए, और तकरीबन 1 कप से थोड़ा कम पानी मैंने यूज़ किया है। तो आप पानी जो है हस्बे ज़रूरत इस्तेमाल कीजिएगा अपने बेसन के हिसाब से। बैटर हमारा तैयार है, इसे हम 15 से 20 मिनट कवर करके छोड़ देंगे, और तब तक हम इसका लिए दही रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने 2 कप दही लिया है। ये दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए, ताकि मज़ेदार दही फुल्की आपके बनके तैयार हो। दही के अंदर मैंने नमक डाल दिया है, हाफ़ टी स्पून मैंने डाल दिया है नॉर्मल नमक, और साथ मैंने डाल दिया है हाफ़ टी स्पून पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर। 1/4 टीस्पून काला नमक ऐड कर दिया है, और अब साथ ही 2 टेबल स्पून वही पेस्ट जो चटनी वाला था ना, जो शुरू में हमने चटनी रेडी की थी, वो डाल देंगे। चाट मसाला डाल देंगे इसके अंदर 1 टीस्पून, और अब इन तमाम चीज़ों को आपने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। जो ऊपर वाली चटनी हमने तैयार की थी वो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, आप उसे हस्बे जायका, अगर आप ज़्यादा स्पाइसी खाते हैं तो ज़्यादा ऐड कर लें। मैंने बिल्कुल मुनासिब सी ऐड की है, जिससे छोटे बड़े सभी बहुत आराम से खा सकते हैं। थोड़ा सा मैंने उसी कप को खंगाल के इसमें पानी ऐड कर दिया है, ताकि दही थोड़ा सा रनी कंसिस्टेंसी में आ जाए। दही को बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं होना चाहिए, बस नॉर्मल आपने कर लेना है थोड़ा सा पानी डाल के। अच्छे से इसे मैंने दही को बीट कर लिया था। अब हमारा दही तैयार है। तब तक 20 मिनट रेस्ट आ चुकी थी हमारे बेसन वाले बैटर को। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ऑयल गर्म कर लिया था। अच्छा, आपने एक फ्लैट पैन लेना है जिसके अंदर आपने ऑयल डालना है, और ऑयल आपने इतना डालना है कि ये जो हम डाल रहे हैं ना फुल्कियाँ इसके अंदर, ये बिल्कुल डूब ना जाएँ, बल्कि इनकी ऊपरी सतह थोड़ी खाली रहनी चाहिए। वो क्यों खाली रहनी चाहिए इसकी मैं आपको बाद में रीज़न बताती हूँ।
اب آپ نے ہاتھ کے ساتھ نا اس طرح بس چھوٹی چھوٹی پھلکیاں بنا لینی ہیں، بہت بڑی بڑی نہیں بنانی، چھوٹی چھوٹی بنائیں گے کیونکہ اس میں ہم نے میٹھا سوڈا استعمال کیا ہے، تو جیسے ہی ان کو ہیٹ لگے گی نا خود بخود پھول کے یہ بڑی ہوتی جائیں گی۔ تو یہاں پہ دیکھیے جی چھوٹی چھوٹی پھلکیاں جو ہیں میں نے ہاتھ کے ساتھ جتنی پین میں آئی ہیں اتنی ڈال لی ہیں، اوور لوڈڈ نہیں کرنی ہے آپ نے، جتنی آپ کے پین میں جگہ ہوگی اتنی آپ نے ڈال لینی ہے، باقی آپ دوسرے بیچ میں بنا لیجئے گا۔ تو یہاں پہ دیکھیے جی ساری پھلکیاں جو ہیں میں نے بنا لی تھی، لو میڈیم فلیم پہ آپ نے ان کو فرائی ہونے دینا ہے۔ اور اب یہاں پہ دیکھیے اس کے اوپر آپ کو چھوٹے چھوٹے ڈاٹ نظر آ رہے ہیں، جیسے چھوٹے چھوٹے سوراخ بن گئے ہیں نا، تو یہ بہترین پھلکیاں بننے کی نشانی ہے۔ تو یہاں پہ بہت سافٹ سپنچی ہماری پھلکیاں بن کے تیار ہوں گی، تو اسی لیے آپ نے ان کی اوپری سطح کو نا تھوڑا خالی چھوڑنا تھا۔ مطلب یہ کہ بہت زیادہ آئل میں ان کو ڈیپ فرائی نہیں کرنا، بلکہ اس طرح سے ڈالنا ہے کہ بس ان کی اوپر والی جو سطح ہے وہ خالی رہے گی، تو بڑی اچھے سے پھر اس کے اندر جب یہ ڈاٹ بنتے ہیں نا تو بڑی جالی دار سافٹ اور سپنجی پھلکیاں بن کے تیار ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک چھوٹی سی ٹپ تھی۔ اب یہاں پہ دیکھیے ان کو میں نے لو میڈیم فلیم پہ پکا لیا تھا، ایک سائڈ سے پیارا سا کلر آ گیا ہے، تو اس کے بعد میں نے ان کی سائڈ کو چینج کر دیا ہے۔ دوسری سائڈ پہ بھی جب پیارا سا کلر آ جائے گا تو آپ نے بس لو میڈیم فلیم پہ ان کو پکاتے جانا ہے، پیارا سا گولڈن سا کلر آ جائے گا، یہ اوپر سے تھوڑی کرسپی سی دکھنے لگیں گی، تو اب ان کو ہم نکال لیں گے اچھے سے آئل کو نچوڑتے ہوئے۔ تو یہاں پہ دیکھیے جی بہترین قسم کی سافٹ سپنچی ہماری پھلکیاں کتنے آسان طریقے سے میں نے آپ کو بنانا سکھا دی ہیں، اور بالکل پرفیکٹ ریسپی ہے، اس میں آپ کو کسی بھی قسم کی کمی بیشی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بہت مزیدار بن کے تیار ہوں گی۔ تو آپ نے ایک بار ضرور اس کو ٹرائی کرنا ہے، اور اگر ویڈیو دیکھتے ہوئے یہاں تک پہنچ گئے ہیں تو کائنڈلی ویڈیو کو لائک کریں، زیادہ سے زیادہ ملنے جلنے والوں کے ساتھ شیئر کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور اچھا سا ایک کمنٹ کر کے بتائیں کہ کیسی لگی آپ کو میری یہ ریسپی۔ تو یہاں پہ پھلکیاں ہماری بن کے تیار ہو گئی تھیں، میں آپ کو چیک کروا دیتی ہوں۔ تو یہ دیکھیے ماشاءاللہ کتنی جالی دار، کتنی سافٹ اور سپنچی بن کے تیار ہوئی ہیں، کوئی ان کے اندر گٹھلی وغیرہ نہیں ہے، اور ٹیسٹ میں اتنی بہترین ہے نا کہ بس جب آپ بنائیں گے نا تو سب انگلیاں چاٹتے رہ جائیں گے، مہمان آپ سے ریسپی پوچھ کر جائیں گے۔ تو یہاں پہ آپ نے اچھے طریقے سے ان کو ٹھنڈا کر لینا ہے۔ ٹھنڈا کرنے کے بعد دیکھیے میں نے ان کو سنگل سنگل لیئر کی شکل میں نا ایک ڈش کے اندر اس طرح سے سیٹ کر لیا تھا، تھوڑی میں نے دوسرے بول میں نکال لی تھی، اور جو دہی ہم نے ریڈی کر کے رکھا ہوا تھا وہ سارا آپ نے ان کے اوپر پور کر دینا ہے۔ اچھا دہی کی کنسسٹنسی اگر آپ کی تھک ہو تو اسے تھوڑا سا پتلا کیجئے گا۔ تو یہاں پہ دہی ڈال کے نا آپ نے ان کو 15 سے 20 منٹ چھوڑ دینا ہے، تو دہی کو یہ سوک کر لیں گی۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، ان کے لیے ایک تڑکا تیار کرنا ہے بہترین قسم کا، جو کہ ان کے ٹیسٹ کو لگا دے گا چار چاند۔ تو یہاں پہ وہی والا آئل ہے جس کے اندر میں نے پھلکیاں فرائی کی تھیں، میں نے بوٹل میں آئل کو نکال لیا تھا، اسی آئل میں سے میں نے 2 ٹیبل اسپون صرف لیا ہے کوکنگ آئل۔ اس کے اندر ڈال دیں گے ثابت سفید زیرہ ½ ٹی اسپون کے برابر، کڑی پتے میں نے ڈال دیے ہیں 4 سے 5 عدد، یہ آپشنل ہیں، اگر آپ کے پاس ہوں تو ایڈ کر دیں، نہ ہوں تو انہیں سکپ کر دیں۔ میں نے خشک کڑی پتے رکھے ہوئے ہیں تو میں وہ یوز کر لیتی ہوں۔ 4 سے 5 میں نے گول والی لال مرچیں ڈال دی ہیں۔ تھوڑا سا آپ نے لو فلیم پہ ان تمام چیزوں کو کریکل کرنا ہے، اور اس کے بعد جیسے ہی ان پہ ہلکا سا گولڈن سا کلر آ جائے، زیرے کا کلر تھوڑا سا چینج ہو، تھوڑی سی یہ چیزیں ساری کڑکڑا جائیں، تو آپ نے اس تڑکے کو ایڈ کر دینا ہے جی اس دہی پھلکی کے اوپر اس طریقے سے۔ تھوڑا سا اس کے اوپر چاٹ مسالہ سپرنکل کر دیں گے، تھوڑا سا ہرا دھنیا ڈال کے اس کو گارنش کر لیں گے، اور اسے سرو کر دیں گے کھانے کے لیے۔ تو انتہائی بہترین نرم و ملائم سافٹ سپنچی پھلکیاں ہماری بہت آسان طریقے سے بن کے تیار ہیں۔ تو یہاں پہ میں آپ کو ایک چیک کروا دیتی ہوں۔ تو یہ دیکھیے جی ماشاءاللہ کتنی سافٹ کتنی سپنچی ہیں، بالکل بھی ان کے اندر گٹھلی وغیرہ نہیں تھی، اور بے حد ٹیسٹی بن کے تیار ہوئی تھیں۔ بات کر لیتے ہیں ان کو سیو کرنے کی۔ تو اگر آپ ان کو لانگ ٹائم کے لیے سیو کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے ان کو مکمل طور پہ روم ٹمپریچر پہ آنے دینا ہے۔ فرائی کرنے کے بعد اس کے بعد کسی بھی زپ لوگ بیگ میں ڈال کے فریج کے نیچے والے خانے میں رکھ کے آپ 7 سے 8 دن تک جب چاہیں ان کو نکالیں اور یوز کر لیں۔ لیکن اگر آپ انہیں 1 مہینے کے لیے سیو کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ نے ان کو زپ لوگ بیگ میں ڈال کے فریز کر لینا ہے، اور جب آپ نے بنانی ہوں بس آپ نے نکال کے ان کو پانی میں ڈپ کر دینا ہے۔ 20-25 منٹ کے بعد آپ نے ہلکا سا ہاتھ سے نچوڑ کے دہی میں ایڈ کر لینا ہے، تو بہترین دہی پھلکیاں آپ کی بن کے تیار ہو جائیں گی۔ تو آئی ہوپ ویورز کہ آپ کو میری آج کی یہ ریسپی بہت زیادہ پسند آئے گی۔ ریسپی اگر پسند آئے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ تو انشاءاللہ تعالی ملاقات ہوگی آپ کے ساتھ ایک ایسی ہی اچھی نئی ریسپی کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔